बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा चैनल बाबर व्लॉग्स। कैसे हैं आप लोग? आई होप कि सब लोग खैरियत से होंगे। आज का जो टॉपिक मैंने सेलेक्ट किया है, जिसके ऊपर डिस्कशन करूंगा, वो है मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, माई बॉडी माई चॉइस। ये मैं नहीं कह रहा, क्योंकि नाउज़ुबिल्लाह मैं तो ये कह ही नहीं सकता, क्योंकि मेरे जिस्म पे मेरे अल्लाह के अलावा किसी की मर्ज़ी हो ही नहीं सकती। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करूंगा इसकी हिस्ट्री से कि ये स्लोगन, ये नारा कब से स्टार्ट हुआ और फिर कब पाकिस्तान में ये आया और कौन लोग हैं इस नारे के पीछे। और कुछ स्लोगन्स भी आपके सामने रखूंगा मैं, और आपसे सवालात करूंगा कि आपका इन सारे स्लोगन्स के बारे में और मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी का जो एक शोशा चल रहा है मार्केट के अंदर, इसके बारे में आप सब दोस्तों का क्या ख्याल है। तो हिस्ट्री सबसे पहले हैरान कुन चीज़ आपको बताऊंगा कि माई बॉडी माई चॉइस का नारा सबसे पहले किसी औरत ने नहीं, एक मर्दों के एक ग्रोह ने लगाया था। 17th सेंचुरी के इख्तिताम और 18th सेंचुरी के स्टार्ट में उस वक्त फ्यूडलिस्ट निज़ाम था। फ्यूडलिज़म जो थे वो बहुत पावर में थे। तो जितने भी ओप्रेस्ड लोग थे, जो हारी मज़दूर ग़ुलाम लोग थे, जो कि गरीब लोग थे, उन्होंने उस वक्त उनके जुल्म और जबर तशद्दुद से तंग आकर ये सबसे पहले नारा लगाया 17th सेंचुरी और 18th सेंचुरी के स्टार्ट के अंदर, माई बॉडी माई चॉइस। तो ये बात तो मैं क्लियर कर दूं कि सबसे पहले किसी औरत ने ये नारा नहीं लगाया, ये मर्दों ने लगाया। खैर उनका पर्पज़ कुछ और था कि उनके ऊपर जुल्म होता था, जबरन उनसे काम लिया जाता था। तो उसके ऊपर उन्होंने एक नारा इंट्रोड्यूस किया, एक स्लोगन मार्केट के अंदर लेके आए कि माई बॉडी माई चॉइस। अच्छा, उसके बाद 90s के अंदर यूरोप में दोबारा से ये नारा, इसकी प्रचार हुई, और उस वक्त ये नारा जो है वो फेमिनिस्ट विमेंस ने लगाया यूरोप के अंदर। और उस नारे का मेन पर्पस जो था उस वक्त उन ख़वातीन का, दोबारा से वो नारा माई बॉडी माई चॉइस की शक्ल में सामने आया। उनका जो मेन पर्पस था वो बेसिकली अबॉर्शंस को लीगलाइज करने के लिए उन्होंने ये नारा लगाया और मार्केट में आई। खैर उसके बाद पाकिस्तान में ये नारा 2018 में फर्स्ट टाइम विमेंस डे, जो कि 8 मार्च 2018 को था, उस वक्त पाकिस्तान की और कुछ इंटरनेशनल NGOs जो पाकिस्तान में काम कर रही हैं, उनकी ख़वातीन ने मिल के ये स्लोगन पाकिस्तान के अंदर इंट्रोड्यूस करवाया कि मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी। तो 2018 में सबसे पहले पाकिस्तान में ये नारा लगा, जिसके पीछे फेमिनिस्ट ख़वातीन और ऐसी ख़वातीन जो औरतों के हकूक़ की बात कर रही हैं, जिनको अपने हकूक़ उनकी रिक्वायरमेंट से ज़्यादा मिल रहे हैं। उनको आज़ादी इतनी ज़्यादा है कि वो बग़ैर हिजाब के, हाफ स्लीव्स पहन के, ट्राउज़र शर्ट्स पहन के, टी शर्ट्स पहन के, जीन्स की पैंट्स पहन के वो रोड्स पे फिर रही हैं, और वो नारा क्या लगा रही हैं कि मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी। तो ये पहली दफ़ा 2018 में पाकिस्तान के अंदर मेरा जिस्म मेरा मर्ज़ी का नारा इंट्रोड्यूस करवाया गया फेमिनिस्ट ख़वातीन की जानिब से। और कुछ फेमिनिस्ट मर्द भी उनके साथ हैं, जो कि उन्हीं की सोसाइटी के चंद छोटा सा ग्रोह है। तो मेन मुतालबात जो हैं वो बेसिकली वो चाह रही हैं, ख़वातीन चाहती हैं कि औरत को उनका राइट दिया जाए। तो मेरा ये सवाल है कि पाकिस्तान और इस्लाम ने कौन से ऐसे राइट जो कि औरत के बनते हैं और उनको नहीं दिए। अगर आप देखें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आने से पहले तक अरब के अंदर क्या होता था, ख़वातीन को ज़िंदा दरगोर कर दिया जाता था। किसी घर में अगर किसी बच्ची की पैदाइश हो गई थी तो उसको ज़िंदा दफना दिया जाता था। ये थी औरत की औकात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले तक। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ लाए, लोगों को इस्लाम और दीन की तबलीग दी, और साथ में उन्होंने कहा कि औरत को इस तरह दरगोर नहीं किया जाएगा, औरत की इज्जत की जाएगी, तजलील नहीं की जाएगी। खैर अब मेरी समझ से बाहर है कि ये कौन से राइट्स की बात कर रही हैं जो कि इस्लाम नहीं उनको दे रहा। कौन से ऐसे राइट्स हैं जिनकी ये डिमांड कर रही हैं जो कि पाकिस्तान का कानून को नहीं दे रहा। मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा कोई राइट है।
مین چیز ہے کہ وراثت میں حصہ نہیں مل رہا. بھائی کیوں نہیں مل رہا؟ قانون موجود ہے, قانونی چارہ جوئی کریں. اگر کوئی بندہ حصہ نہیں دے رہا تو اس کے خلاف قانونی کارروائی کریں اور اپنا حصہ لیں. ہو ہی نہیں سکتا کہ حکومت پاکستان اس کیس میں آپ کے ساتھ نہ کھڑی ہو. اچھا, اب نعروں کا بڑا مسئلہ ہے. جہاں تک ان کے حقوق کی بات ہے, کچھ ایریاز ہیں فیوڈلسٹ پاکستان کے اندر ہیں جو کہ جاگیردار لوگ ہیں, اپنے خواتین کو وہ اسپیشلی وراثت میں حصہ نہیں دیتے. تو بالکل میں ان خواتین کے ساتھ ہوں جن کو حق نہیں ملتا, جن کے ساتھ جبراً شادی کا عمل سر انجام ہوتا ہے, جن کے ساتھ زبردستی شادی بوڑھے مردوں کے ساتھ کر دی جاتی ہے. میں اس کے بالکل خلاف ہوں اور میں عورتوں کے ساتھ کھڑا ہوں کہ ان کے ساتھ ایسا نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ ہمارا اسلام یہ کہتا ہے کہ عورت کی مرضی کے بغیر اس کی شادی نہیں ہونی چاہیے. اسلام نے تو ہر طرح کا رائٹ, ملک پاکستان نے ہر طرح کا رائٹ دیا ہوا ہے, قانون موجود ہیں. قانونی چارہ جوئی کیوں نہیں کرتے؟ بجائے اس کے کہ آپ سڑکوں پہ کھڑے ہو کے ہاف سلیوز پہن کر آپ اس طرح کے فحش اور بیہودہ نعرے لگائیں جس سے آپ پاکستان, مسلمان اور اسلام کی تذلیل کریں. آپ قانونی راستہ کیوں نہیں اپناتے؟ اس کے پیچھے کیا راز ہے؟ چند ایک نعرے جس میں اسپیشلی مرد کو ڈیگریڈ کرنے کے لیے نعرے بنائے گئے ہیں وہ آپ سب دوستوں کے سامنے میں رکھتا ہوں. سب سے پہلا نعرہ, اگر دوپٹہ اتنا پسند ہے تو اپنی آنکھوں پہ باندھ لو. عورت بچہ پیدا کرنے کی مشین نہیں ہے. تمہارے باپ کی نوکر نہیں ہوں میں. کھانا خود گرم کر لو. مجھے کیا معلوم کہ تمہارا موزہ کہاں ہے. اب یہ اسپیشلی جتنے بھی نعرے میں نے یہ سلوگنز آپ سامنے رکھے ہیں یہ مردوں کو ڈیگریڈ کرنے کے لیے بنائے گئے ہیں. ہمارے سوسائٹی کے جو نام ہے, جو کلچر ہے, اس کو توڑنے کے لیے یہ نعرے بنائے گئے ہیں. مردوں اور عورتوں کی آپسی جنگ کے لیے نعرے بنائے گئے ہیں. اچھا, بہت سے ایسے نعرے ہیں جو کہ میں اپنے ولاگ میں اس طرح بیان ہی نہیں کر سکتا. مطلب میں تو جسارت نہیں کر سکتا کیونکہ میری بہنیں, میری مائیں, میرے گھر والے میری ویڈیوز دیکھتے ہیں, تو میں تو وہ نعرہ یہاں پہ بول ہی نہیں سکتا کہ کہیں وہ نہ سن لیں. تو یہ خواتین سر عام پلے کارڈ لے کے اور ایسے سلوگنز انہوں نے بنائے ہوئے ہیں, اتنے گندے گندے فحش سلوگنز ہیں, وہ سڑکوں پہ لے کے پھر رہی ہیں اور عورت کے رائٹس کی بات کر رہی ہیں. خدا را ان این جی اوز سے بچیں, کیونکہ یہ انٹرنیشنل میڈیا, انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ یہ سارا کروا رہی ہے پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے. پاکستان دنیا کا واحد اسلامک کنٹری ہے جو کہ اٹامک پاور ہولڈر ہے. تو یہ پورے جو جتنے بھی غیر مسلم ممالک ہیں ان کو یہ بات ہضم نہیں ہوتی, تو وہ کسی نہ کسی طرح سے مسلمانوں اسپیشلی پاکستان کے خلاف کسی نہ کسی محاذ پہ اس طرح کی چیزیں سامنے لاتا رہتا ہے. تو خدا را اس طرح کی چیزوں سے بچیں. میری اپنی بہنوں سے گزارش ہے, میری ماؤں سے گزارش ہے کہ ان دھوکے باز ڈھونگیوں کے بہکاوے میں بالکل نہ آئیں. اگر رائٹس نہیں مل رہے تو ایک پراپر وے ہے, آپ ایف آئی آر درج کروائیں, کورٹ میں جائیں, اپنا کیس پریزنٹ کریں اور وہاں سے اپنا رائٹ لیں. سڑکوں پہ جا کے کیسے رائٹ مل سکتا ہے؟ مل ہی نہیں سکتا. اپنی بے عزتی بے حرمتی کروا رہے ہیں آپ. تو میرا یہ مشورہ ہے, میں بھائی ہوں, بیٹا ہوں, میرے گھر میں بہن ہے, میری مسز ہے, میری ماں ہے, کہ ہم سب کے لیے تو بڑے قابل احترام ہے یہ رشتے. تو خدا را ان ڈونگیوں سے بچیں اور اپنے رائٹس کی جہاں تک بات ہے تو اپنے رائٹس کے لیے بالکل جنگ کریں. اگر کسی کو رائٹ نہیں مل رہا لیکن قانونی جنگ کریں, نہ کہ اس طرح سڑکوں پہ آ کے جنگ کریں. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو میری پسند آئے گی. اپنا فیڈ بیک ضرور دیتے رہیے تاکہ اگر امپرومنٹ میں کرتا جاؤں ساتھ ساتھ, اگر کوئی چیز ایسی میں اسکپ کر رہا ہوں وہ بھی ایڈ کر دوں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیوز کے اندر. اپنا بہت سارا خیال رکھیں, مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. تھینک یو ویری مچ, ٹیک کیئر, اللہ حافظ.